अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, हमने वीडियो के पहले हिस्से में शकील बिन हनीफ कज़्ज़ाब के बारे में सुना कि वो खबीस का ताल्लुक़ कहाँ से हैं। उसने सबसे पहले इमाम मेहदी होने का दावा किया, फिर अब वो हज़रत ईसा होने का दावा करता है और उसके फ़रेब में भोले भाले मुसलमान किस तरह आ रहे हैं और उसकी दावत का तरीक़ा क्या है और वो किस तरह उसके चेले चपाटे हमारे बीच आकर अपना जाल बिछा रहे हैं। तो अब ज़रूरी हो गया है कि आपको ज़ुहूर मेहदी और नुज़ूल ईसा के बारे में सही और पक्की मालूमात दी जाए कि इमाम मेहदी के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया और क्या क्या पेशन गोइयाँ की। ज़ुहूर मेहदी से पहले क्या क्या वाक़यात दुनिया में रूनुमा होने वाले हैं, ताकि आप इस शकील बिन हनीफ कज़्ज़ाब, झूठे फरेबी मक्कारों से या इस जैसे बातिल दावा करने वालों से अपने ईमान को बचा सके। तो आइए सबसे पहले आपको इमाम मेहदी के बारे में मुदल्लल और मोतबर जानकारियाँ देते हैं। तिरमिज़ी शरीफ की किताबुल फितन के हदीस के मुताबिक हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दुनिया ख़त्म नहीं होंगी यहाँ तक कि मेरे अहले बैत में से एक आदमी अरब का हाकिम न बन जाए जिसका नाम मेरे जैसा होगा। यानी इस हदीस से पता चला कि हज़रत मेहदी का नाम मोहम्मद या अहमद होगा। अबू दाऊद शरीफ की किताबुल मेहदी में एक दूसरी हदीस के मुताबिक हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर दुनिया का एक दिन बाकी रहे तब भी अल्लाह तबारक व तआला उस दिन को लंबा कर देगा, यहाँ तक कि मेरे अहले बैत में से एक आदमी जाहिर होगा जिसका नाम मेरे नाम जैसा होगा और जिसके वालिद का नाम भी मेरे वालिद के नाम के मुआफिक होगा। इस हदीस से पता चला कि हज़रत मेहदी के वालिद का नाम अब्दुल्ला होगा। हज़रत मेहदी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलादों में से भी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के नस्ल से होंगे और वालिद के जानिब से हसनी और वालिदा के जानिब से हुसैनी होंगे। अबू दाऊद शरीफ की किताबुल मेहदी की ही एक और हदीस के मुताबिक हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि मेहदी मेरी नस्ल से होंगे और फ़ातिमा की औलाद में से होंगे। हज़रत मेहदी के ज़ुहूर के वक्त दुनिया फितना व फसाद, जुल्म व उद्वान और कत्ल व गारतगिरी की ऐसी लपेट में होंगे कि वैसी कत्ल व गारतगिरी और जुल्म अहले ज़मीन ने कभी देखी नहीं होंगी। तिरमिज़ी शरीफ की किताबुल फितन की एक और हदीस के मुताबिक हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत कायम ना होंगी जब तक रूए ज़मीन जुल्म ज़्यादती से न भर जाए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी नस्ल से यानी अहले बैत में से एक आदमी निकलेगा जो ज़मीन को उसी तरह अदल व इंसाफ से भर देगा जिस तरह ये जुल्म सितम से भरी पड़ी थी। एक और हदीस के मुताबिक हज़रत अबू सईद रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी आखिरी उम्मत में मेहदी का ज़ुहूर होगा और वो मेरी औलाद में से होंगे। रोशन व कुशादा पेशानी, ऊंची नाक वाले होंगे और अल्लाह तबारक व तआला उन्हें बारिश से सैराब फरमाएंगे। ज़मीन अपने नबातात उगाएगी और वो माल को सही सही तकसीम करेंगे। मवेशी बकसरत होंगे, उम्मत अजीम हो जाएगी और 7 या 8 साल वो जिंदा रहेंगे। इस हदीस के मुताबिक हज़रत मेहदी के ज़ुहूर के बाद हर तरफ खैर व बरकत, माल व दौलत, अमन व अमान, खुशहाली का ऐसा सुहाना समा होगा कि तारीख़ ऐसी मिसाल पेश करने से कासिर होगी। अलग अलग रिवायतों के मुताबिक हज़रत मेहदी अपने ज़ुहूर के बाद ज़्यादा से ज़्यादा 9 और कम से कम 5 साल ज़िंदा रहेंगे। उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मदीना के खलीफा के वफ़ात के बाद नए खलीफा के इंतखाब के लिए लोगों में इख्तिलाफ होगा। उस वक्त मदीने से एक आदमी यानी मेहदी भाग कर मक्का मुकर्रमा आ जाएंगे और मक्का मुकर्रमा के कुछ लोग उनके पास हाजिर होंगे और उनके न चाहने पर भी उनको खिलाफत के लिए आमादा करेंगे। फिर हजर अस्वद और मकाम इब्राहिम के दरमियान लोग उनकी खिलाफत पर बैत करेंगे तो मुल्क शाम से एक लश्कर उनसे जंग के लिए रवाना होगा जो आप तक पहुंचने से पहले ही
مکہ اور مدینہ کے درمیان ایک چٹیل میدان میں دھسا دیا جائے گا۔ اس عبرتناک ہلاکت کے بعد ملک شام کے ابدال اور عراق کے اولیاء اکرام آ کر حضرت مہدی سے بیعت کریں گے۔ ان ساری حدیثوں کا خلاصہ اور لب لباب یہ ہے کہ حضرت مہدی کا ظہور مدینہ منورہ سے ہوگا۔ حضرت مہدی سید اور حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد میں سے ہوں گے۔ آپ کا نام محمد اور والد کا نام عبداللہ ہوگا۔ روشن اور کشادہ پیشانی اور اونچی ناک والے ہوں گے۔ حضرت مہدی مدینہ منورہ کے رہنے والے ہوں گے اور وہاں کے خلیفہ کے انتقال پر انہیں یہ ڈر ہوگا کہ کہیں انہیں خلیفہ نہ بنا دیا جائے۔ اس ڈر سے وہ مدینہ چھوڑ کر مکہ معظمہ چلے جائیں گے اور مکہ مکرمہ میں حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہوئے مسلمانوں کے برگزیدہ صالحین اولیاء اللہ کی ایک جماعت آپ کو پہچان لیں گی اور آپ کے نہ چاہنے کے باوجود اصرار کر کے آپ کی خلافت پر بیعت کریں گے۔ یہ خبر جب اسلامی دنیا میں پھیلے گی تو خراسان سے ایک لشکر آپ کی مدد کے لیے آئے گا اور دوسرا سفیانی لشکر حضرت مہدی کے مقابلے کے لیے آئے گا، جو کہ مکہ اور مدینہ کے درمیان ایک چٹیل میدان ہے، وہاں پر دھسا دیا جائے گا۔ یہ حالات سن کر عیسائی بھی چاروں طرف سے فوج لے کر حضرت مہدی کے مقابلے کے لیے کثیر تعداد میں جمع ہوں گے اور حضرت مہدی کے ساتھ ایک خون ریز جنگ ہوگی اور آخر میں حضرت امام مہدی کو فتح حاصل ہوگی اور آپ زمین کو عدل و انصاف سے اس طرح بھر دیں گے جس طرح آپ کے ظہور سے پہلے زمین ظلم سے بھری ہوئی تھی، اور آپ 7 سال تک حکومت کریں گے۔ اور پھر جب دجال کا ظہور ہوگا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کو قتل کرنے کے لیے آسمان سے نازل ہوں گے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت مہدی علیہ الرضوان کی اقتداء میں نماز ادا کریں گے۔ جب آپ کی وفات ہوگی تو لوگ آپ کی جنازے کی نماز پڑھیں گے۔ ان ساری مدلل اور معتبر احادیث اور ان کا خلاصہ سننے کے بعد آپ شکیل بن حنیف جیسے جھوٹوں اور کذابوں کو بخوبی جان گئے ہوں گے کہ اس جیسے خبیث لوگ اسلام دشمن طاقتوں کے اشاروں پر لوگوں کے ایمان اور عقیدے کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہیں۔ شکیل بن حنیف نہ نام اس کا محمد ہے، نہ اس کے والد کا نام عبداللہ ہے، اور نہ ہی وہ مدینہ کا رہنے والا ہے، اور نہ ہی وہ اہل بیت سے ہیں، اور نہ حضور کے خاندان سے ہیں۔ اس ہندوستانی مہدی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بھی پیشن گوئی صحیح ثابت نہیں ہوتی ہے۔ حدیثوں کے مطابق حضرت مہدی ظہور کے بعد زیادہ سے زیادہ 7 سال یا 9 سال زندہ رہیں گے۔ اگر یہ مہدی ہوتا تو اسے اب تک مر جانا چاہیے تھا۔ اس کو مہدی کا دعویٰ کر کے 15 سال کے اوپر ہو گئے ہیں۔ صحیح حدیث کے مطابق حضرت مہدی کی جنگیں عیسائیوں سے ہوگی، اور اس شکیل کذاب کی جنگ تو صرف مسلمانوں سے ہو رہی ہے۔ مسلمان ہی اس کو مار رہے ہیں، اس کو پیٹ رہے ہیں، اس کو ہکال رہے ہیں، کہیں اس کا سر منڈا رہے ہیں، اور وہ پولیس کی مدد لے رہا ہے، پولیس کمپلین کر رہا ہے، FIR کر رہا ہے۔ اس کذاب سے کوئی جا کر پوچھے کہ کون سی حدیث سے ثابت ہے کہ حضرت مہدی مسلمانوں پر پولیس کمپلین کریں گے، مسلمانوں پر FIR کریں گے۔ صحیح حدیثوں کے مطابق حضرت مہدی کے ظہور کے بعد ہی 7 یا 9 سال کے اندر اندر ہی دنیا میں امن و امان آ جائے گا، عدل و انصاف سے دنیا بھر جائے گی۔ لیکن اس کذاب کے دعوے کے بعد تو مسلمانوں پر ظلم ستم کے پہاڑ ٹوٹ رہے ہیں، عدل و انصاف کا نام و نشان نہیں رہا ہے۔ اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ سب جھوٹ کا پلندہ ہے، بکواس ہے۔ بس اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائیں۔ آئندہ کے تیسرے حصے میں نزول عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آپ کو مدلل معلومات دینے کی ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ تب تک آپ دعاؤں میں یاد رکھیں اور اپنے دین و ایمان کی حفاظت کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔